वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने सुल्तान ओमान के साथ टेलीफोन पर बातचीत की और शाहीन नामी तूफान के पस मंजर में उनके साथ यकजहती का इजहार किया। वजीर आजम और वजीर दाखिला ने कहा है कि कतरी अवाम ने शूरा कौंसिल के इलेक्शन में शिरकत करके एक तारीखी कामयाबी रकम कर दी है। इंटरनेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में मिडिल ईस्ट की सूरत हाल पर होने वाले इजलास में कतर की जानिब से गजा के अवाम के लिए पेश करदा इंसानी खिदमात को सराहा गया है। और सल्तनत ओमान में शाहीन नामी तूफान के बाद दारुल हुकूमत मस्कत आने जाने वाली तमाम फ्लाइट्स को डिले कर दिया गया है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने ओमान के सुल्तान हैथम बिन तारिक के साथ टेलीफोन पर बातचीत की और शाहीन नामी तूफान की वजह से पैदा होने वाली सूरत हाल पर उनके साथ यकजहती का इजहार किया और खैरियत दरियाफ्त की। साहिब सुमू अमीर ने कहा कि कतर इस तूफान से निमटने के लिए जारी कोशिशों में सल्तनत ओमान के साथ खड़ा है। इस मौके पर सुल्तान ओमान ने साहिब सुमू अमीर के इस बिरादराना और इंसानी मौक़िफ़ पर उनका शुक्रिया अदा किया। बातचीत के दौरान दोनों लीडरों ने आपसी ताल्लुकात और उनको मज़ीद फ़रोग़ देने के वसाइल का भी जायज़ा लिया। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी और मुल्क के दौरे पर आए हुए जमहूरिया रवांडा के सदर जनाब पॉल कैगामी के दरमियान दीवान अमीरी में मुज़ाकरात हुए, जिनके दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान कायम ताल्लुकात और उनको खास तौर पर इकानमी, तिजारत और सरमायाकारी या इन्वेस्टमेंट के शोबों में फ़रोग़ देने के वसाइल के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के कई इलाक़ाई और आलमी मसाइल पर बातचीत की गई। मुज़ाकरात में कतर के मुतादिद वुज़रा और मेहमान सदर के हमरा वफ़द के अराकीन ने भी हिस्सा लिया। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को कुवैत के नायब अमीर और वली अहद शेख मिशअल अल अहमद अल जाबिर सुबह की जानिब से एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान आपसी बिरादराना ताल्लुकात और उनको मुस्तहकम करने के ज़राए के अलावा खित्ते और दुनिया के ताज़ा तरीन अहम मसाइल पर बातचीत की गई। कुवैत के नायब अमीर और वली अहद ने साहिब सुमू अमीर, कतरी हुकूमत और कतरी अवाम को शूरा कौंसिल के पहले इलेक्शन के इनेकाद पर मुबारकबाद पेश की और कौंसिल के मुंतखब नुमाइंदों की जिम्मेदारियों में कामयाबी के लिए और कतरी अवाम और रियासत की खुशहाली के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। जवाबन साहिब सुमू अमीर ने कुवैत के नायब अमीर और वली अहद के इन एहसासात पर उनका शुक्रिया अदा किया और उनकी सेहत और सलामती के लिए नेक तमन्नाएं जाहिर की। वजीर आज़म और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने कतरी अवाम को शूरा कौंसिल के कामयाब इलेक्शन पर मुबारकबाद पेश की और इस कौमी जश्न में शिरकत करने वाले तमाम उम्मीदवारों, वोटरों और इंतजामिया का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि कतरी अवाम ने शूरा कौंसिल के इलेक्शन में शिरकत करके एक नई तारीखी कामयाबी रकम कर दी है, जो पॉलिसी साजी में अवामी शिरकत के दायरे को मजीद वुसअत अता करेगी। कतर में शूरा कौंसिल का पहला तारीखी इलेक्शन कामयाबी के साथ मुकम्मल हुआ और तमाम 30 हलकों में कामयाब होने वाले उम्मीदवारों के नामों का भी उसी दिन ऐलान कर दिया गया। इदारों और कानून वाली रियासत की तामीर की राह पर कतर ने एक और अहम मरहला पार कर लिया है। तज्जियाकारों का कहना है कि इस पहले इंतखाबी तजुर्बे के असरात आइंदा होने वाले इंतखाबात पर जरूर पड़ेंगे, इसलिए जरूरी है कि कामयाब होने वाले उम्मीदवार वोटरों का एतमाद बहाल रखें और अपने अपने इंतखाबी मंशूर के मुताबिक वादों को पूरा करें।
قطر میں کورونا وائرس کے کیسز میں لگاتار کمی آ رہی ہے اور ملک ثابت قدمی کے ساتھ آہستہ آہستہ نارمل حالت کی جانب بڑھ رہا ہے۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران لوکل کمیونٹی میں 46 نئے کیسز اور سفر سے لوٹنے والوں میں 33 نئے معاملے درج کیے گئے ہیں، جبکہ اس دوران مزید 145 کورونا پیشنٹ صحت یاب ہو گئے ہیں۔ ہیلتھ منسٹری نے مزید کہا کہ نیشنل ویکسینیشن پروگرام کے تحت اب تک 47 لاکھ سے زیادہ ڈوز دیے جا چکے ہیں۔ ملک میں نارملسی کی بحالی کی طرف ایک بڑا قدم اٹھاتے ہوئے پابندیاں اٹھانے کے چوتھے مرحلے میں حکومت نے تمام اسکولوں اور تعلیمی اداروں میں 100% حاضری کی اجازت دے دی ہے۔ اسی طرح ٹریول پالیسی میں بھی نرمیوں کا اعلان کیا گیا ہے، جن پر عمل درآمد 6 اکتوبر بروز بدھ دوپہر 2 بجے سے شروع ہو جائے گا۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ ریاست قطر نے خلیجی تعاون کونسل کے ممبر ملکوں میں کرپشن کی روک تھام کے لیے وزارتی کمیٹی کے 7ویں اجلاس میں شرکت کی۔ یہ میٹنگ ویڈیو کانفرنسنگ ٹیکنالوجی کے ذریعے منعقد کی گئی، جس میں قطری وفد کی قیادت ایڈمنسٹریٹو کنٹرول اینڈ ٹرانسپیرنسی اتھارٹی کے سربراہ جناب حمد بن ناصر المسند نے کی۔ اجلاس کے دوران انہوں نے کہا کہ خلیجی ملکوں کے درمیان گہرے روابط کی وجہ سے ٹرانسپیرنسی اور شفافیت کو مستحکم کرنا اور کرپشن کی روک تھام ہمارا مشترکہ چیلنج ہے، جس سے نمٹنے کے لیے تمام کوششوں اور تجربات کو متحد کرنے کی ضرورت ہے۔ انٹرنیشنل سیکورٹی کونسل میں مڈل ایسٹ کی صورتحال پر بلائے جانے والے ماہانہ اجلاس میں مڈل ایسٹ میں امن کے عمل کے لیے اقوام متحدہ کے کوآرڈینیٹر جناب ٹورون سلائنڈ نے کہا کہ اقوام متحدہ نے غزہ کے تقریباً 1 لاکھ نادار خاندانوں کے درمیان مالی امداد تقسیم کرنا شروع کر دی ہے، اور یہ امداد قطر کے سخی تعاون کی وجہ سے ممکن ہو سکی ہے، جس نے 4 مہینوں کے دوران $40 ملین کا عطیہ دیا ہے۔ جناب ٹورون سلائنڈ نے غزہ کے نادار خاندانوں کی بہتری اور غزہ کے عمومی حالات کو بہتر بنانے میں قطر کے سخی انسانی کردار کی تعریف کی۔ قطری ہلال احمر نے بنگلہ دیش کے ہلال احمر کے تعاون سے پناہ گزین روہنگا قوم کے لیے ایک میڈیکل قافلہ روانہ کیا ہے، جو وہاں آنکھوں کے مریضوں کا مفت علاج کر رہا ہے۔ اور آج کے پہلے نشریے میں شامل آخری خبر یہ ہے کہ سلطنت عمان میں آنے والے شاہین نامی طوفان کی وجہ سے ہونے والے مادی اور جانی نقصان کا اندازہ لگایا جا رہا ہے۔ دارالحکومت مسقط میں ایک پہاڑ کے ملبے سے 2 لاشوں کو نکالا گیا ہے۔ اسی طرح تیز سیلابی ریلے میں ایک بچے کی موت ہو گئی۔ عمان کی ایئرپورٹ اتھارٹی نے مسقط آنے جانے والی تمام فلائٹس کو اگلے اعلان تک ڈیلے کرنے کا اعلان کیا ہے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے سلطان عمان کے ساتھ ٹیلی فون پر بات چیت کی اور شاہین نامی طوفان کے پس منظر میں ان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم و وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ قطری عوام نے شورا کونسل کے الیکشن میں شرکت کر کے ایک تاریخی کامیابی رقم کر دی ہے۔ سیکورٹی کونسل میں مڈل ایسٹ کی صورتحال پر ہونے والے ماہانہ اجلاس میں قطر کی جانب سے غزہ کے عوام کے لیے پیش کردہ انسانی خدمات کی تعریف کی گئی ہے۔ اور سلطنت عمان میں شاہین نامی طوفان کے بعد مسقط آنے جانے والی تمام فلائٹس کو ڈیلے کر دیا گیا ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ مکمل ہوا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون محمد حسن السودانی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ اردو ریڈیو قطر FM 107 ہے۔ آپ عبید طاہر سے آج کا پہلا نشریہ سماعت کیجیے۔ ابتدا میں پیش خدمت ہیں اس وقت کی اہم سرخیاں۔
صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے سلطان عمان کے ساتھ ٹیلی فون پر بات چیت کی اور شاہین